अफसोस के साथ कहना पड़ता है ये रमजान गुजर रहा है और बिलखुसूस पड़ोसी मुल्क से ऐसे ऐसे फतवे इन्हीं मुबारक महीनों के अंदर, मुबारक अय्याम के अंदर जारी होते देखे गए कि 20 रकात के अलावा कोई 8 रकात पढ़ेगा तो उसकी तरावी नहीं होगी, काबिल कबूल नहीं होगी। अल्लाह की कसम, अगर ये फतवा मान लिया जाए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरावी भी आपकी नजर में नाकाबिल कबूल करार पाएगी, सहाबे इकराम का अमल भी नाकाबिल कबूल करार पाएगा। अब बड़े शद्दोमद के साथ हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की जानिब 20 रकात की निस्बत कर दी जाती है, जबकि कोई भी सही रिवायत इस सिलसिले में वारिद ही नहीं है। सहाबे इकराम ने, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 रकात से ज्यादा न रमजान में पढ़ी न रमजान के अलावा पढ़ी, और यही सुन्नत रसूल है। ये रमजान गुजर रहा है, ये शोर और गुगा सुनने को मिलता है कि फला लोग इफ्तारी में जल्दी करते हैं, उनका रोजा टूट जाता है। माफ फरमाएंगे, ये रमजान सुन्नत के इस्तेहजा का महीना नहीं है, ये रमजान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की तरदीद का महीना नहीं है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम कुरान और सुन्नत को बारीकी के साथ पढ़ें, हम महदे सहाबा में जाकर के अपने उसवे को तलाश करें। हमारी जिम्मेदारी है कि हम सुन्नत रसूल के अंदर इस बात को तलाश करें कि हमको कौन सा तरीका अपनाना है, किस तरीके पर जिंदगी गुजारनी है। हमारे लिए हुज्जत और दलील न हरमैन है न उलमा है, हमारे लिए हुज्जत और दलील न फुकहा और मुफ्तियान किराम हैं। हमारे लिए हुज्जत और दलील वो शख्सियतें हैं जो अहदे रिसालत के जरिए से कुरान और सुन्नत की रोशनी में, सहाबे किराम के अमल की रोशनी में हमारे सामने वो उसवा और नमूना पेश करते हैं जो उन लोगों का उसवा और नमूना था। और वही उसवा और नमूना कुरान मजीद हमको हुक्म देता है कि उसको अपना लो, उसके मुताबिक चलो, उसके मुताबिक जिंदगी को ढालो, उसी में कामयाबी है। उसके अलावा जो भी रास्ते हैं वो शैतानी रास्ते हैं, वो गुमराही के रास्ते हैं, वो भटकाने के रास्ते हैं। लिहाजा हमारी जिम्मेदारी है कि हम मसलक की बात सामने न रख करके कम से कम ये तो सोचें कि कुरान और सुन्नत का मुतालबा क्या है, उसके मफाहीम क्या हैं, कुरान और सुन्नत की रूह क्या है। ये हमारी जिम्मेदारी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। आपके सामने शरह सुन्ना के साथ मैं हाजिर हूँ। सवाल ये है आज कि क्या मय्यत जिंदों के अमल से फ़ायदा उठाता है, यानी कुरान हदीस में इसकी क्या रहनुमाई है। तो इस ताल्लुक़ से शेख रबी अल-मदखली हफ़िज़हुल्लाह लिखते हैं कि जो किताब सुन्नत से साबित है, यकीनन जिन चीज़ों में साबित है वहाँ उठाएगा, और जहाँ नहीं साबित है वहाँ नहीं उठाएगा। यानी हमारे अमल से, यानी जिंदों के अमल से मुर्दों को कहाँ तक फ़ायदा होता है। तो ये तो गैब की चीज़ें हैं, इसमें क़यास नहीं चलेगा, इंसानी अक्ल इसमें काम नहीं करेगी। जो चीज़ें साबित हैं कि इन चीज़ों से फ़ायदा उठा सकता है तो वहाँ उठाएगा। वह लैसा लिल इंसानि इल्ला मा सआ, कुरान के अंदर है कि इंसान के लिए वही सब कुछ है जिसकी उसने कोशिश खुद की है। ये असल है, इंसान अपने किए हुए का बदला पाता है, जज़ा पाता है, पाएगा, यही चीज़ असल है। अब इसके अलावा जो चीज़ें कुरान हदीस में हैं कि ऐसा करने से भी उसको मिलेगा, ऐसा अगर कोई करता है तो उसको सवाब जाएगा, या ऐसा करके चले जाता है तो मरने के बाद भी उसको सवाब मिलेगा। तो जो चीज़ें और जिस अंदाज में कही गई हैं शरीयत के अंदर, तो उसको मानना है। लेकिन असल ये है कि इंसान जो खुद करता है उसी का उसको बदला क़यामत के दिन मिलेगा, जो करके दुनिया में जाएगा। अब इससे कौन कौन सी चीज़ मुस्तस्ना है वो सब शरीयत में है कि इंसान का अमल मुनक़ते हो जाता है, 3 चीज़ों का सवाब उसे मिलता रहता है। सदका जारिया, वो कुछ सदका जारिया करके जाए, इल्म छोड़ करके जाए, स्वाले औलाद छोड़ करके जाए जो उसके हक़ में दुआ करे,
ایک حدیث میں یہ اور بھی دوسری جگہوں پہ ہے۔ تو اصل یہ ہے کہ انسان اپنے کیے ہوئے کا بدلہ پاتا ہے، تو جو اس اصل کو پکڑتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں پہنچے گا، یعنی دوسروں کے عمل سے اس کو کوئی بھی ثواب نہیں ملے گا، ہاں صرف وہی چیزیں پہنچیں گی جو کتاب و سنت سے ثابت ہیں، جیسے دعا ہے، صدقہ ہے جو کہ کتاب و سنت سے ثابت ہیں، اقارب کی طرف سے حج جو کہ سنت سے ثابت ہے کہ اگر کوئی اس کا رشتہ دار اس کی طرف سے حج کرتا ہے تو اس کا ثواب اس کو ملے گا گرچہ وہ مر گیا ہے۔ بعض لوگ توسع کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ قرآن کی تلاوت کا بھی ثواب اس کو پہنچتا ہے۔ بعض حضرات اس کے قائل ہیں، حالانکہ یہ ثابت تو ہے ہی نہیں۔ تو جو چیز نہیں ثابت ہے، حج کے بارے میں ثابت ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کا ثواب ملے گا۔ جو چیزیں ثابت ہیں، صدقہ و خیرات کرنا ثابت ہے تو اس کا ثواب ملے گا، دعا کرنا ثابت ہے کہ دعا اگر کریں گے تو اس کا ثواب ملے گا، یہ قرآن سے بھی ثابت ہے، حدیث سے بھی ثابت ہے۔ لیکن تلاوت قرآن پہنچنے کے تعلق سے ایسا کچھ ثابت نہیں، اس لیے صحیح بات یہ ہے کہ یہ خلاف سنت ہے۔ تلاوت کوئی کرے اس کا ثواب ملے مردے کو، نماز کوئی پڑھے اس کا ثواب ملے مردے کو، تو یہ ثابت نہیں۔ اگر ثابت ہوتا تو وہ بھی مانا جاتا، کوئی حرج نہیں ہے۔ تو جو قرآن کے اندر اور حدیث کے اندر نہیں ثابت ہے تو اس کو نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اگر اس سے میت کو فائدہ ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اس سے بخیلی نہیں کرتے، بلکہ آپ ضرور اپنے مرنے والے اقربا اور ساتھیوں پر قرآن پڑھتے اور مسلمانوں کو حکم دیتے کہ اپنے مردوں پر قرآن پڑھو۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ ایسا کیا ہے نہ ایسا کرنے کا حکم دیا ہے، تو سنت یہی ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے، جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے چھوڑ دیا، کیونکہ یہ اصول ہے کہ اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کسی عمل کا تقاضا پایا گیا اور اس کے کرنے سے کوئی مانع بھی نہیں تھا، کوئی رکاوٹ بھی نہیں تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے باوجود اسے نہیں کیا، تو ایسی صورت میں سنت یہی ہے کہ اسے ترک کر دیا جائے، کیونکہ اب اس کے کرنے میں بدعت ہے۔ اس وقت بہت سے لوگ اموات پر قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، جو مردے ہیں مر جاتے ہیں ان پر قرآن پڑھتے ہیں، اور ایسا کر کے وہ گناہ کماتے ہیں، اس کے ساتھ وہ ماتم بھی کرتے ہیں، ساتھ ہی وہاں کھاتے پیتے ہیں، یہ سب خلاف سنت ہے۔ اور ان بدعتوں میں سے جن سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تحذیر کیا ہے، ڈرایا ہے، خبردار کیا ہے، اگر اس میں کچھ بھی خیر ہوتا تو ہم سے پہلے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیا ہوتا اور آپ کے صحابہ نے بھی اسے کیا ہوتا۔ اموات کے حق میں مسلمانوں کا کام یہ ہے کہ ان کے لیے دعا استغفار کی جائے، ان کے لیے صدقہ کیا جائے، حج کیا جائے اگر ممکن ہو، یہ سب ان تک پہنچے گا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کی خبر ہمیں دی ہے، لیکن قرآن پڑھنا اور اس طرح کی دوسری چیزیں تو ان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بھی ثابت نہیں ہے، نہ ہی قول کے ذریعے، نہ ہی فعل کے ذریعے، نہ ہی اور کسی صورت میں۔ اس لیے یہ ساری چیزیں درست نہیں ہیں۔ مردے کے حق میں انہی چیزوں کو ہم بطور ایصال ثواب کر سکتے ہیں جو قرآن حدیث سے ثابت ہیں، جیسے حج ہے اور اسی طریقے سے صدقہ و خیرات ہے، ان کے لیے دعا استغفار وغیرہ ہے، یہ ساری چیزیں ثابت ہیں، یہ سب کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے قرآن حدیث سے تو پھر اس کا کرنا ثابت ہے۔ یہ غیب کی چیزیں، اس میں قیاس نہیں چلے گی۔ اسی پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔